अस्सलाम वालेकुम। फ़ारसी कोर्स का दूसरा सबक देखते हैं। ये मुकम्मल तहरीरी असबाक हैं जो हम पढ़ रहे हैं। ज़मीरें या ज़मायर। ज़मीर वो इसम है जो गायब, हाजिर या मुतकल्लिम के लिए बनाया जाए, जैसे वो सब, तू, तुम, मैं, हम वगैरह। मज़ीद इसकी तफसील देखें तो जब हम ज़िक्र करते हैं किसी का, असलम मेरे घर आया, तो एक दफ़ा असलम का नाम इस्तेमाल करते हैं, दूसरी दफ़ा मज़ीद उसके बारे में गुफ्तगू करने के लिए हम वो या उस का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, जैसे असलम मेरे घर आया, उसके साथ ज़ैद भी था। ठीक है, तो अब उस का लफ्ज़ जो है वो असलम के लिए है, ये ज़मीर है। फ़ेल की तरह ज़मीर के भी 6 सीगे होते हैं। फ़ारसी में ज़मीर की 3 किस्में हैं। पहली किस्म वो ज़मीरें जो फ़ेल के साथ मिलकर आएँ। जैसा कि पिछले सबक में हमने पढ़ा, मस्दर के आखिर से नून हटा दें तो माजी मुतलक का वाहिद गायब बनता है, और फिर वाहिद गायब के सीगे पर कुछ इजाफ़े करके हम दीगर सीगे बनाते हैं। हम जो इजाफ़ा करते हैं वही ज़मीरें हैं। वाहिद गायब के सीगे की कोई ज़ाहरी ज़मीर नहीं होती। जमा गायब की ज़मीर नून दाल, वाहिद गायब की ज़मीर है ये, जमा हाजिर की ज़मीर है ये दाल, वाहिद मुतकल्लिम की ज़मीर है मीम, जमा मुतकल्लिम की ज़मीर है ये मीम। नोट: पाको हिंद में जमा हाजिर और जमा मुतकल्लिम की ज़मीरों में या मजहूल पढ़ी और पढ़ाई जाती है, जबकि जदीद फ़ारसी में इन दोनों ज़मीरों में या मारूफ पढ़ी जाती है। इन ज़मीरों को अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लें। आइंदा हम जो फ़ेल की अक़साम पढ़ेंगे उनमें भी वाहिद गायब बनाने का कायदा दिया जाएगा, और फिर वाहिद गायब के आखिर में यही ज़मीरें बढ़ाकर बाकी सीगे बनाए जाएंगे। अफ़ाले नाकिसा वो अफ़ाल जो अमूमन अकेले फ़ाइल के साथ मुकम्मल माना नहीं देते, बल्कि उनके साथ कोई फ़ेल या इस्म आता है, जैसे उर्दू में है, हैं, हो, हूँ, था, थी, थे, गा, गी, गे वगैरह। फ़ारसी के अफ़ाले नाकिसा हैं अस्त, बूद। अस्त या हस्त का माना है। सीन और तेज साकिन है, पहले हर्फ पर ज़बर पड़ा जाएगा। इसकी गर्दान बनाएं तो बनेगी हस्त, हस्तंद, हस्ती, हस्तेद, हस्तम, हस्तेम। वही ज़मीरें हमने लगाई जो माजी मुतलक के आखिर में लगाई थीं। वाहिद गायब के आखिर में ज़मीरें बढ़ा के दीगर सीगे बनाए थे, उसी तरीके से हमने अस्त के या हस्त के दीगर सीगे बनाए। कभी लफ्ज़ अस्त अपने से पहले लफ्ज़ के साथ मिलकर आता है। इस सूरत में अलिफ हज़फ हो जाता है, जैसे उस्त, ओ अस्त की जमा है। ठीक है, इसका मुखफ़फ़ है। ई किताब अज़ोस्त, ये उसकी किताब है। इसी तरह कीस्त केस्त से बना है और चीस्त चेस्त से बना है। ठीक है। नीस्त माना नहीं है। गर्दान, नीस्त, निस्तंद, निस्ती, निस्तेद, निस्तम, निस्तेम, यही ज़मीरें बढ़ी हैं आगे जो हमने माजी मुतलक के वाहिद गायब के आखिर में बढ़ाकर दीगर सीगे बनाए थे। वही ज़मीरें नीस्त के आखिर में लगाकर इसकी गर्दान बनाई। बूद का माना है था। इसमें वाव मारूफ है, बोद नहीं पढ़ना, बूद पढ़ेंगे। गर्दान, बूद, बूदंद, बूदी, बूदेद, बूदम, बूदेम, ज़मीरें लगा के मुकम्मल गर्दान कर ली। नाबूद या नबूद नहीं था, सिर्फ नून का इजाफ़ा बूद के शुरू में हुआ है। हस्ती और नेस्ती, बूदो नबूद, नेस्तो नबूद, ये अल्फाज हमारे यहाँ उर्दू में इस्तेमाल हैं जो फ़ारसी से आए हैं और इन अफ़ाले नाकिसा से बने हैं। गालिब का एक शेर है, लेता हूँ मकतबे गम दिल में सबक हनूज़, लेकिन यही कि रफ्त गया और बूद था। इसमें हम माजी करीब
پڑھیں گے ماضی قریب جس میں قریب کے زمانے میں کام کا ہونا یا کرنا بتایا گیا ہو، جیسے وہ آیا ہے۔ بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ماضی مطلق کے صیغہ واحد غائب پر ہے اور است بڑھا دیں تو ماضی قریب کا واحد غائب بن جائے گا۔ جیسے آمدن آنا سے نون ہٹایا تو ماضی مطلق کا واحد غائب بنا، اس پر ہے اور است کا اضافہ کیا تو آمدہ است ماضی قریب کا واحد غائب بن گیا۔ دیگر صیغے بنانے کے لیے اس کے آخر میں است ہٹا دیں گے اور آمدہ بچے گا، پھر اوپر بتائی گئی فعل کی ضمیروں کے ساتھ الف شامل کر کے بڑھاتے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، جیسے اند بڑھانے سے جمع غائب بنے گا، ای بڑھانے سے واحد حاضر، اید بڑھانے سے جمع حاضر، اور ام بڑھانے سے واحد متکلم، اور ایم بڑھانے سے جمع متکلم بنے گا۔ مکمل گردان آگے دی گئی ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آمداست آمدائی، آمداست آمدام، آمدائی آمدائد آمدام آمدائم۔ یاد کرتے ہوئے ساتھ ترجمہ نہیں یاد کرنا ہوتا، اس لیے یاد کیسے کرتے ہیں اس کا الگ سے گردان دے دی ہے۔ ماضی بعید جس میں بعید دور کے زمانے میں کام کا ہونا یا کرنا بتایا گیا ہو۔ ماضی بعید بنانے کا طریقہ بھی تقریباً وہی ہے، بس است کی جگہ بود لگا دیتے ہیں۔ ماضی مطلق کے واحد غائب کے آخر میں ہے اور بود کا اضافہ کرتے ہیں تو ماضی بعید بن جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو ماضی بعید کا جو پہلا صیغہ بنے گا آمدہ بود، یہ واحد غائب کا صیغہ ہے، پہلا صیغہ، اور باقی صیغے ضمیریں بڑھا کے مکمل ہو جائے گا۔ اس کے آخر سے کچھ ہٹانا نہیں ہے، بود کے بعد ہی نون دال بڑھائیں گے تو جمع غائب بن جائے گا، چھوٹی یہ بڑھائیں گے تو واحد حاضر بن جائے گا۔ اسی طریقے سے یہ مکمل گردان آمدہ بود، آمدہ بودند، آمدہ بودی، آمدہ بودید، آمدہ بودم، آمدہ بودیم۔ مصادر ملاحظہ کریں۔ آموختن سیکھنا سکھانا، آموزد مضارع، آفریدن پیدا کرنا، آفریند مضارع، اندازیدن ڈالنا پھینکنا، اندازد مضارع، آزردن پریشان ہونا، آزرد مضارع، آرامیدن آرام پانا، آرامد مضارع، آزاریدن ستانا، آزارد مضارع، آزمودن آزمانا، آزمائد مضارع، افشاندن جھاڑنا چھڑکنا، افشاند مضارع، آشفتن پریشان ہونا، آشوبد مضارع، آغازیدن شروع کرنا، آغازد مضارع۔ ان مصادر سے بننے والے جو الفاظ اردو میں استعمال ہوتے ہیں اس کے لیے الگ ویڈیو لیکچر ہوگا، اور یہ بھی آپ کو یاد رہے کہ جو ماضی قریب اور ماضی بعید ہم نے اس میں پڑھا ہے، ہم نے اس میں سرسری سا پڑھا ہے، لیکن ان پر الگ سے مکمل ویڈیو لیکچر موجود ہے۔ ٹھیک ہے، ماضی قریب پر بھی کیسے بنتا ہے، مختلف اس کی گردانیں ہم نے بنائی ہیں مختلف مصادر سے۔ ٹھیک ہے، تو اسے دیکھ لیجئے گا، فارسی کورس والا پلے لسٹ مل جائے گی آپ کو فارسی کورس کی، اس میں اسباق موجود ہیں یوٹیوب چینل پہ، یا پھر آپ یوٹیوب چینل پہ میرا نام لکھ کر ساتھ آپ لکھیں گے ماضی قریب، ٹھیک ہے، شہزاد احمد شاز ماضی قریب، تو میرا ویڈیو لیکچر آپ کے سامنے آ جائے گا۔ نیچے آخر میں مشق ہے، جو احباب واٹس ایپ پر مکمل کورس کرتے ہیں وہ مشق حل کر کے دکھاتے ہیں اور ان کا کام چیک کیا جاتا ہے، جو غلطی ہو بتائی جاتی ہے، تو اس طریقے سے وہ آگے بڑھتے ہیں۔